TNN TV की बैनुल अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं बुशरा खान। कनाडा में एक पाकिस्तानी खानदान के 4 अफराद को अपनी गाड़ी के नीचे कुचलने वाले 23 साला मुलजिम ने पहली बार वाक़े पर माफ़ी मांगी है, जिसे मक़तूलीन के वर्सा ने मुस्तरद कर दिया है। मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। 2021 में एक मुसलमान खानदान के 4 अफराद को कत्ल करने और 5वें को यतीम और जख्मी छोड़ने का मुजरिम लंदन ओंटारियो के एक भरे कमरा अदालत के सामने खड़ा हुआ और कहा कि उसे अफसोस है। एक माफ़ी जिसे अफजल के रिश्तेदारों ने मुस्तरद कर दिया था। नथानियल वेल्चमैन की सज़ा का आगाज इस माह के शुरू में मुतासरीन के असरात के 2 दिन के बयानात के साथ हुआ और मंगल को कानूनी दलाइल के साथ जारी रहा कि आया 6 जून 2021 का ट्रक हमला दहशतगर्दी की कानूनी तारीफ पर पूरा उतरता है। सजा याफ्ता शख्स को भी क्राउन और दिफाई वकला की तरफ से अपना केस बनाने के बाद बोलने की इजाजत दी गई। 23 साला मुजरिम ने कागज पर लिखा माफीनामा पढ़ते हुए कहा, मैं अफजल खानदान के नुकसान पर अफसोस का इजहार करने के लिए इस मौके से फायदा उठाना चाहता हूँ। 6 जून के बाद के दिनों, महीनों और सालों के दौरान मैंने पूरी तरह से नहीं समझा, लेकिन मैंने अपने अमाल की वजह से होने वाले दर्द और तकलीफ को देखा है। ये इस माह मुतासिरीन के बयानात के दौरान सबसे ज्यादा वाज़ेह था। मैं इस दर्द और तकलीफ को दूर नहीं कर सकता, मैं वक्त को पीछे नहीं मोड़ सकता। मैं अपने आप को बेहतर करने के लिए दस्तयाब हर मौके से फायदा उठाने का इरादा रखता हूँ। नैथनियल वेल्चमैन 2021 में लंदन ओंटारियो में मुस्लिम खानदान पर हमले में फर्स्ट डिग्री और कत्ल की कोशिश का मुजरिम है। जिंदा बच जाने वाला लड़का इन दर्जनों लोगों में शामिल था जिन्होंने मुतासरीन पर असरअंदाज होने वाले बयानात दिए, जिनमें बहुत से इन खदशात को तफसील से बयान किया जो वो अब सड़क पर चलने के वक्त महसूस करते हैं। मकतूलीन के रिश्तेदारों ने कहा कि सजा याफ्ता कातिल की माफ़ी बहुत देर से आई और खोखली हो गई। किसी के लिए ये यकीन करना नाकामी होगी कि ये माफ़ी है। ये एक और हिकमत अमली है जो 2.5 सालों से नहीं रुकी। बयान ये एक सजा याफ्ता कातिल की तरफ से आया है जिसे एतराफ़ करने का काफ़ी मौका मिला है। अगर इसे वाकई अफसोस होता तो हम कभी भी इस गैर ज़रूरी मुकदमे के लिए यहाँ मौजूद ना होते और वो दहशतगर्दी के खिलाफ जंग नहीं लड़ते। उसने तशद्दुद का इस्तेमाल किया और कनाडा की आबादी के एक पूरे तबके को डराने के लिए एक बच्चे समेत 3 नस्लों को कत्ल किया। ये केस पहली बार है कि कनाडा के कानून के तहत किसी सफ़ेद फार्म कौम परस्त नजरिए की पैरवी करने वाले के खिलाफ दहशतगर्दी के इल्जामात पर गौर किया जा रहा है। ज़ाब्ता फौजदारी की दहशतगर्दी की तारीफ पर पूरा उतरने के लिए जज को ये तय करना होगा कि अफजल पर हमला सियासी, मजहबी या नजरियाती मकसद को आगे बढ़ाने के लिए किया गया। टोरंटो में बर्फ और बारिश के मिलाप की वजह से शहरियों को दौरान ड्राइविंग मुश्किल हालात का सामना करना पड़ा, जहां पुलिस ने तसादुम के मुताबिक वाक़यात रिपोर्ट किए। मजीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। टोरंटो में बर्फ और बारिश के मिलाप की वजह से शहरियों को दौरान ड्राइविंग मुश्किल हालात का सामना करना पड़ा, जहां पुलिस ने तसादुम के मुताबिक वाक़यात रिपोर्ट किए। टोरंटो और GTA का बेशतर हिस्सा मंगल को मौसम सरमा के सफरी एडवाइजरी के तहत था, क्योंकि शाम तक मकामी बर्फबारी की मिकदार 5 से 8 सेंटीमीटर तक थी। मौसम का ये अलर्ट शाम 7 बजे तक हटा दिया गया था। महकमा मौसमियात के मुताबिक अगले 48 घंटों में बर्फबारी की तवक्को नहीं है, क्योंकि दर्जा हरारत बतदरीज बढ़ रहा है और शहर और आसपास के GTA में तेज बारिश हुई। जुमेरात को दिन के अख्ताम तक तकरीबन 25 मिलीमीटर बारिश मुतवक्के है। टोरंटो के लिए मौसम सरमा की सफरी एडवाइजरी बर्फबारी के बारिश में तब्दील हो जाने के बाद खत्म कर दी गई। बुध से हफ्ते तक दर्जा हरारत अंजुमात से ऊपर रहने का इम्कान है। मंगल के अवाइल में एनवायरमेंट कनाडा ने खबरदार किया था कि शदीद बर्फबारी के वक्फे शाम के सफर को पेचीदा बना सकते हैं। टोरंटो के पेयरसन इंटरनेशनल एयरपोर्ट का कहना है कि मौसम की वजह से फ्लाइट्स ताखीर का शिकार और मनसूख हुई हैं। हमारी टीम मुसाफिरों को उनकी मंजिलों तक पहुंचाने के लिए सख्त मेहनत कर रही है। मुसाफिरों को घर से निकलने से पहले अपनी एयरलाइंस के साथ अपनी परवाज़ों का स्टेटस चेक करना चाहिए। एनवायरमेंट कनाडा के मुताबिक बुध से हफ्ते तक हरारत का निशान अंजुमात से ऊपर चढ़ जाएगा। जुमे को दर्जा हरारत 7 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंचने की पेशनगोई है। कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने कहा है कि अमरीकी इंतखाबात से मुतालिक उन्होंने काबीना के 2 वज़रा को एक नई टीम कनाडा की मसरूफियत की क़यादत सौंपी है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने कहा है कि उन्होंने काबीना के 2 वज़रा को एक नई टीम कनाडा की मसरूफियत की क़यादत सौंपी है, ताकि इस बात को यकीनी बनाया जा सके कि कनाडा और उनकी हुकूमत इस मौसम ख़ज़ा के रियासत हाय मुत्तहदा के सदारती इंतखाबात के तमाम मुमकिन नताइज के लिए तैयार हैं। ट्रूडो ने मॉन्ट्रियल में सहाफ़ियों को बताया, कनाडा और अमरीका के ताल्लुकात कनाडा के बाशिंदों की खुशहाली और बहबूद के लिए बुनियादी हैसियत रखते हैं, जहां वो अपनी काबीना के साथ 2 रोज़ा मीटिंगें समेट रहे हैं। ट्रूडो ने कहा कि उन्होंने वज़ीर सनत फ्रांसवा फिलिप शैम्पियन और एक्सपोर्ट प्रमोशन, बैनुल-अक़वामी तिजारत और इक़्तिसादी तरक्की की वज़ीर मैरी एंजी से कहा
کہ وہ امریکہ میں سفیر کرسٹن ہلمین کے ساتھ ایک ٹیم کینیڈا اپروچ پر کاروباری افراد، منظم مزدور، سول سوسائٹی کے ساتھ کام کریں گے۔ گروپس جو حکومت کے مختلف احکامات اس بات کو یقینی بنانے کے لیے ہیں کہ ہم ریاستہائے متحدہ کے ساتھ مضبوط تعلقات سے کینیڈین کے طور پر فائدہ اٹھانے کے لیے تیار ہیں۔ توقع ہے کہ موجودہ صدر جو بائیڈن نومبر کے انتخابات میں سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا مقابلہ کریں گے۔ ٹرمپ ریپبلکن پارٹی کی نامزدگی جیتنے کے لیے زبردست پسندیدہ ہیں اور منگل کی رات نیو ہیمپشائر اسٹیٹ پرائمری میں جیت کے ساتھ نامزدگی پر اپنی گرفت مضبوط کر چکے ہیں۔ منگل کو ٹروڈو کی جانب سے اعلان کردہ حکمت عملی 2016 میں ٹرمپ کے انتخاب کے بعد لبرل حکومت کی طرف سے شروع کی گئی سفارتی کوششوں سے مشابہت رکھتی ہے۔ اس کے بعد ہونے والے شمالی امریکہ کے آزاد تجارتی معاہدے کے مذاکرات میں کینیڈا کی پوزیشن کو مضبوط کرنے کے لیے کینیڈین حکام اور رہنماؤں نے امریکی سیاسی اور کاروباری شعبوں میں دونوں ممالک کے درمیان تعاون کو جاری رکھنے کے لیے کوششیں کی۔ قبل ازیں ٹروڈو کا کہنا تھا کہ ہم جانتے ہیں کہ جب بھی امریکی انتخابات ہوتے ہیں ہمیشہ چیلنجز ہوتے ہیں، ہم اس سے نمٹنے کے لیے تیار ہوں گے اور اس بات کو یقینی بنائیں گے کہ ہم مضبوط تعلقات میں کینیڈا کے مفادات اور مواقع کا دفاع کر رہے ہیں۔ فلسطینی محصور علاقے غزہ کی پٹی پر اسرائیلی فوج کی جانب سے موت برسانے کا سلسلہ نہ رک سکا۔ صہیونی فوج کے تازہ شفقانہ حملوں میں مزید 200 فلسطینی شہید اور 304 زخمی ہو گئے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ فلسطینی محصور علاقے غزہ کی پٹی پر اسرائیلی فوج کی جانب سے موت برسانے کا سلسلہ نہ رک سکا۔ صہیونی فوج کے تازہ شفقانہ حملوں میں مزید 200 فلسطینی شہید اور 304 زخمی ہو گئے۔ تفصیلات کے مطابق طبی ذرائع نے الجزیرہ کو بتایا کہ خان یونس میں ایک دن میں کم از کم 40 فلسطینی شہید کیے گئے، جبکہ درجنوں ایسی مزید لاشیں موجود ہیں جن تک اسرائیلی بمباری کی وجہ سے رسائی ممکن نہیں ہو پا رہی۔ النصر اسپتال، القدس اسپتال، رفح، دیر البلح اور خان یونس کے اطراف شدید بمباری کی جا رہی ہے۔ 7 اکتوبر سے غزہ پر اسرائیلی حملوں میں کم از کم 25,490 فلسطینی شہید اور 63,000 زخمی ہو چکے ہیں۔ ڈاکٹرز ود آؤٹ بارڈرز کا کہنا ہے کہ غزہ کا نظام صحت مکمل طور پر تباہ ہو چکا ہے، جبکہ اقوام متحدہ کے ادارے UNOCHA کا کہنا ہے کہ اسرائیلی فوج نے تقریباً 90,000 رہائشیوں اور 4,25,000 بے گھر افراد کو خان یونس میں 4 مربع کلومیٹر رہائشی علاقہ چھوڑنے کا حکم دے دیا ہے۔ غزہ کے علاقے خان یونس میں اسرائیلی فوج نے ایک ایسے فلسطینی کو بھی گولیاں مار کر شہید کیا جو سفید پرچم لہرا رہا تھا، جو یہ بتانے کے لیے تھا کہ وہ جنگجو نہیں ہے۔ اس قتل پر امریکن اسلامک ریلیشن کی کونسل نے شدید مذمت جاری کی ہے۔ دوسری جانب امریکی صدر جو بائیڈن کے لیے انتخابی مہم چلانا مشکل ہو گیا۔ اسرائیلی مظالم کے خلاف شدید نعرے بازی کرنے والوں نے بائیڈن کے لیے نئی مشکل کھڑی کر دی۔ امریکی صدر انتخابی مہم کے سلسلے میں ورجینیا میں تقریر کر رہے تھے۔ اس دوران فلسطینیوں کے حامی بار بار کھڑے ہوتے رہے اور فلسطینیوں کے حق میں نعرے لگاتے رہے۔ فلسطین کا پرچم تھامے ان افراد کی جانب سے مطالبہ کیا جا رہا تھا کہ اسرائیلی مظالم کا سلسلہ بند کیا جائے اور فوری جنگ بندی کرائی جائے۔ امریکی صدر کی تقریر کے دوران خلل ڈالنے والے ان افراد کو روک کر باہر نکالا جاتا رہا، تاہم ایک کے بعد دوسرا شخص سامنے آ جاتا تھا۔ دوسری جانب امریکہ کی جانب سے غزہ میں علاقائی تبدیلیوں اور غزہ میں بفر زون بنانے کی اسرائیلی تجویز کو مسترد کر دیا گیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق امریکی وزیر خارجہ انٹونی بلنکن کا اس حوالے سے کہنا ہے کہ اسرائیل کو 7 اکتوبر جیسا حملہ دوبارہ ہونے سے روکنے کا حق ہے، لیکن جب غزہ کی مستقل حیثیت کی بات آتی ہے تو ہم بہت واضح ہیں۔ امریکہ کے سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے نکی ہیلی کو ہرا کر نیو ہیمپشائر پرائمری بھی جیت لی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ امریکہ کے سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے نکی ہیلی کو ہرا کر نیو ہیمپشائر پرائمری بھی جیت لی۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق سروے کے مطابق اقوام متحدہ کی سابق مندوب نکی ہیلی ریپبلکن صدارتی امیدوار بننے کی دوڑ سے تقریباً باہر ہو گئی۔ امریکہ کے سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ سر فہرست ریپبلکن صدارتی امیدوار بن گئے ہیں۔ ٹرمپ کا 9 نومبر کو ڈیموکریٹ حریف جو بائیڈن سے مقابلہ یقینی ہو جائے گا۔ اس سے قبل امریکہ کی ریاست نیو ہیمپشائر میں ریپبلکن پارٹی کے صدارتی امیدوار کو منتخب کرنے کے لیے ووٹنگ ہوئی۔ نکی ہیلی نے توقع ظاہر کی تھی کہ وہ نیو ہیمپشائر کا میدان مار لیں گی، مگر ٹرمپ کے حامیوں کا خیال تھا کہ آئیوا کی طرح ڈونلڈ ٹرمپ نیو ہیمپشائر سے بھی بآسانی منتخب ہو جائیں گے۔ واضح رہے کہ نیو ہیمپشائر میں ووٹرز کے لیے سب سے اہم مسئلہ امیگریشن رہا ہے۔ سیاسی تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ نومبر کے صدارتی انتخاب 2 معمر سیاستدانوں 77 سالہ ٹرمپ اور 81 سالہ جو بائیڈن کے درمیان متوقع ہے۔ TNN TV کے نیوز بلیٹن میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔